7 अक्टूबर सन 2023 की सुबह अचानक से उस वक्त पूरा इसराइल लरज उठा कि जब हमास ग्रुप की तरफ से इसराइल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट के अंदर एक के बाद एक लगातार 5000 से भी ज्यादा रॉकेट्स छोड़े गए। ये रॉकेट्स इतनी तेजी के साथ आए थे और इतने खतरनाक तरीके से छोड़े गए थे कि आयरन डोम नाम का वो डिफेंस सिस्टम के जिसकी तारीफें इसराइल पूरी दुनिया में करता है और जिसकी पूरी दुनिया में मिसालें दी जाती हैं, वो सिस्टम भी पूरे तरीके से फेल हो गया और अगले कुछ मिनट्स के अंदर ही पूरे इसराइल के हालात बदल चुके थे। पूरे इसराइल में अफरा तफरी का माहौल था। तल अवीव जैसे बड़े शहरों में आग लगी नजर आ रही थी और हर तरफ आसमान पर धुआं नजर आता था। हर तरफ से चीखों पुकार सुनाई दे रही थी, जबकि इसराइल की फौज, इसराइल की हुकूमत, हत्ता के इसराइल की खुफिया एजेंसी मुसाद, ये सभी लोग न सिर्फ परेशान थे बल्कि कंफ्यूज थे कि आखिर अचानक ये सब कुछ हुआ क्या है। और बहुत देर बाद जाकर इन लोगों को ये पता चला कि ये दरअसल कोई आम हमला नहीं है कि जिस तरह के हमले पहले भी हमास करता आया है, बल्कि ये तो एक बड़ा ऑपरेशन है। आसान अल्फाज में कहें तो ये एक जंग है कि जिसको पूरी प्लानिंग के साथ शुरू किया गया है। इसी अफरा तफरी के माहौल में और जल्दबाजी में आखिरकार इसराइल की गवर्नमेंट को भी ऑफिशियली वार का ऐलान करना पड़ा और इसने खुले तौर पर पूरी दुनिया के सामने कहा कि अब हम हालते जंग में हैं। मगर इसराइल खुद भी जानता था कि अब शायद बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि उस वक्त तक हमास के जंगजू दरअसल इसराइल के अंदर आ चुके थे। इस बार ये रॉकेट्स के जरिए कोई आम हमला नहीं था, बल्कि रॉकेट्स तो एक दिखावा थे। असल में तो मोटरसाइकिलों यानी ज़मीनी रास्ते से, पानी के रास्ते यानी कश्तियों से, हत्ता के आसमान के रास्ते यानी पैराग्लाइडिंग से हमास के जंगजू बड़ी तेज़ी के साथ न सिर्फ इसराइल में उतर चुके थे, बल्कि जब तक इसराइल समझ पाता तब तक वो अंदर आकर अटैक करना भी शुरू कर चुके थे। जब इस जंग की खबरें पूरी दुनिया में वायरल होना शुरू हुई तो जितना ज़्यादा शॉक इससे इसराइल को था, इससे कहीं ज्यादा बाकी दुनिया को था, क्योंकि जाहिर है कि इसराइल और बाकी दुनिया तो यही मानती थी कि इसराइल और हमास की लड़ाई तो एक हाथी और चींटी की लड़ाई होती है। इसराइल भी बड़े लंबे अरसे से यही सोचा करता था कि हमास गजा के अंदर से चाहे कितने भी रॉकेट छोड़ता रहे मगर कभी भी हमारे अंदर आने की जुर्रत नहीं करेगा। मगर ऐसा पहली बार हुआ है कि हमास न सिर्फ इसराइल के अंदर घुस आया बल्कि इसने वो जुर्रत भी कर दी जिसकी न तो इसराइल और ना ही दुनिया के बाकी ताकतवर ममालिक को तवक्को थी। हमास ने इसराइल के खिलाफ अपने शुरू किए गए इस ऑपरेशन को तूफानुल अक्सा का नाम दिया। इंग्लिश में कहें तो अल अक्सा स्टॉर्म, और अगर उर्दू में कहें तो आप ये समझिए कि मस्जिद अक्सा का तूफान। इतना ही नहीं, जंग शुरू करने के बाद हमास की तरफ से ये ऐलान भी किया गया कि हमने इसराइल के खिलाफ फाइनल ऑपरेशन शुरू किया है। इसलिए इस पूरे इलाके में हमास के अलावा जितने भी छोटे बड़े दूसरे गिरोह हैं और जो इसराइल के खिलाफ हमेशा से लड़ते आए हैं और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए तैयार रहते हैं, वो अब हमारा साथ दें और जो जहां पर एक्टिव है वो वहीं से अपनी लड़ाई शुरू कर दे। हमास के इस ऐलान के बाद ऐसी बहुत सी खबरें आईं जिससे पता चला कि एक एक करके बेशुमार ग्रोहों ने हमास के इस ऑपरेशन को ज्वाइन किया। मगर इसराइल को और भी ज़्यादा ज़ोर का झटका उस वक्त लगा जब 8 अक्टूबर की सुबह लबनान में मौजूद हिजबुल्लाह गिरोह ने हमास की सपोर्ट में इसराइल के ऊपर अंधाधुंध मिसाइल दागना शुरू कर दिए। फ्रेंड्स, आपकी मालूमात के लिए बताता चलूं कि हिजबुल्लाह इस पूरे इलाके का इसराइल के खिलाफ सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर ग्रुप है, और ये वही ग्रुप है जो ईरान के अंडर में रहता है, जो ईरान की सपोर्ट से चलता है और ईरान इस ग्रुप को फाइनेंशियली सपोर्ट करता है। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अमेरिका के सदर जो बाइडन ने इसराइल के साथ खड़ा होने और इसराइल को असलहा फराहम करने की स्टेटमेंट दी थी। इसके बाद ईरान ने साफ तौर पर कहा कि अमेरिका अगर इस जंग में कूदा और इसराइल की मदद की तो हम पूरी दुनिया के सामने फ़लस्तीन और हमास की मदद करेंगे और अगले जुम्मे की नमाज हम मस्जिद अक्सा में पढ़ेंगे। वैसे तो हिजबुल्लाह की तरफ से इसराइल के खिलाफ इस जंग में जो इन्वॉल्वमेंट थी वो बिल्कुल ना होने के बराबर थी, मगर हिजबुल्लाह भी अगर हमास की तरह ही इस जंग में बड़ी तेज़ी के साथ इन्वॉल्व होता है तो यकीनी तौर पर इसराइल की मुश्किलें बहुत बढ़ जाएंगी। फिलहाल इसराइल और हमास की ये जंग अब काफ़ी आगे बढ़ चुकी है और इस वक्त तक मरने वाले लोगों की तादाद इसराइल की तरफ से 1000 क्रॉस कर चुकी है, जबकि ये नंबर फ़लस्तीन की साइड से 350 के ऊपर बताया जा रहा है। इसके अलावा हज़ारों की तादाद में लोग जख्मी भी हो चुके हैं। एक दिलचस्प बात यह भी है कि इस जंग में अब चाहे आगे जो कुछ भी हो, मगर इंटरनेशनल जंगी माहिरीन के मुताबिक
اسرائیل یہ جنگ پوری طرح سے ہار چکا ہے۔ ان کے مطابق آگے جنگ میں چاہے اسرائیل کچھ بھی کر لے، چاہے پورے غزہ کو ختم کر دے اور اس کو نقشے سے مٹا دے، حماس کو پورے طریقے سے توڑ دے، مگر اس کے باوجود بھی ہمیشہ اسرائیل کو یہ جنگ ہارا ہوا مانا جائے گا۔ لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو اس کے پیچھے بھی کئی وجہ ہیں۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ حماس پلان کے مطابق اسرائیل کے بے شمار لوگوں کو پہلے ہی قیدی بنا چکا ہے، اور قیدی بنائے گئے ان لوگوں میں اسرائیل کے صرف عام لوگ نہیں ہیں، بلکہ اسرائیل کے بے شمار فوجی اور بڑے بڑے افسر تک شامل ہیں۔ ان سارے قیدیوں کی مدد سے حماس نہ صرف اسرائیل کو ٹیبل پر لے آئے گا، بلکہ اسرائیل کو جھکنے پر بھی مجبور کر دے گا، اور ان سارے قیدیوں کو واپس کرنے کے بدلے میں وہ اسرائیل کی قید میں موجود اپنے بے شمار مجاہدین اور فلسطین کے عام لوگوں کو آزاد کروائے گا۔ حتیٰ کہ ان قیدیوں کی مدد سے اب وہ اسرائیل سے اپنی بے شمار شرائط بھی منوا سکتا ہے۔ اسرائیل کے پہلے سے اس جنگ کو ہارنے کے پیچھے جو دوسری وجہ بتائی جا رہی ہے وہ دراصل یہ ہے کہ اسرائیل کے ایک امیج کا برباد ہونا۔ جیسا کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ آج کے دور میں اسرائیل کو حد سے زیادہ طاقتور دکھایا جاتا ہے۔ خاص طور پر اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کی تو پوری دنیا میں مثالیں دی جاتی ہیں کہ ان کے ملک کے اندر ان کی اجازت کے بغیر کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ یہاں تک کہ موساد تو ہمیشہ سے یہ دعویٰ کرتی آئی ہے کہ دنیا میں جہاں پر بھی جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس پر موساد کی نظر ہوتی ہے۔ موساد کی بہادری اور ہوشیاری کے بارے میں نہ صرف دنیا بھر کے اندر بے شمار فلمیں اور سیریز بنائی جاتی ہیں، بلکہ اس کو تو ہمیشہ میڈیا میں اس طرح سے دکھایا گیا ہے کہ آپ ہر کسی سے تو بچ سکتے ہیں، مگر موساد سے بچنا تو ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے دور میں اگر آپ دیکھیں تو دنیا بھر کے الگ الگ علاقوں میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جو شاید اپنے ملک کی خفیہ ایجنسی کے بارے میں نہ جانتے ہوں، مگر اسرائیل کی خفیہ ایجنسی کے بارے میں ضرور جانتے ہوں گے اور اس کی تعریفوں کے پل باندھتے بھی نظر آ رہے ہوں گے۔ جیسا کہ بھارتی نیوز چینلز اور یوٹیوبرز اکثر موساد کی تعریفیں کرتے نظر آتے ہیں، مگر اب 7 اکتوبر کے بعد ہر کوئی یہی سوال پوچھ رہا ہے کہ اسرائیل کے اندر اتنا سب کچھ ہو گیا، موساد کہاں تھی؟ موساد سے اتنی بڑی چوک کیسے ہو گئی؟ آخر وہ موساد جو کہ پوری دنیا پر نظر رکھنے کا دعویٰ کرتی ہے، اس کی نظروں کے سامنے یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ ایک چھوٹے سے حماس نام کے گروپ نے نہ صرف اتنی بڑی پلاننگ کی بلکہ اس کو کامیابی سے انجام بھی دے دیا، اور موساد کچھ نہ کر سکی، بلکہ موساد کو تو ان کی پلاننگ کی خبر بھی نہ ہو سکی۔ تو کل ملا کر آسان لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس جنگ نے اسرائیل کا جو امیج دنیا بھر کے لوگوں کے دماغ میں تھا اس کو پورے طریقے سے الٹا کر دیا ہے۔ اب وہ چاہے اس کی خفیہ ایجنسی سے ریلیٹڈ ہو یا پھر اس کی طاقتور فوج سے ریلیٹڈ ہو۔ شروعات میں تو کچھ اس طرح کی ویڈیوز بھی آئیں جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ اسرائیل کے فوجی بڑی آسانی کے ساتھ مار کھا رہے ہیں، یا پھر اس کا ڈیفنس سسٹم ہو، مطلب آئرن ڈوم، جس کی ابھی تک پوری دنیا میں تعریفیں ہوتی آئی ہیں، وہ بھی اس جنگ میں پورے طریقے سے فیل ہی ثابت ہوا۔ حماس اس جنگ کی مدد سے اب پوری دنیا کے سامنے یہ ثابت کرنے میں کامیاب رہا کہ اسرائیل بالکل بھی ویسا نہیں ہے کہ جس طرح کا اس کو پوری دنیا کے میڈیا میں دکھایا جاتا ہے۔ فرینڈز، حماس نے اس جنگ کے اعلان میں کلیئر کہا ہے کہ یہ جنگ دراصل مسجد اقصیٰ کو بچانے کے لیے کی گئی ہے، اور یہ اسی وجہ سے شروع کی گئی ہے کیونکہ اسرائیل بار بار مسجد اقصیٰ کے اوپر حملے کی کوششیں کر رہا تھا۔ اسی لیے حماس نے اس آپریشن کا نام بھی طوفان الاقصیٰ یعنی کہ اقصیٰ سٹارم رکھا۔ دوسری وجہ حماس کے حملے کے پیچھے جو بتائی جا رہی ہے وہ ہے دراصل سعودی عرب اور اسرائیل کے بیچ امن کا ڈیل ہونا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی کئی ویڈیوز میں بتایا ہے کہ اسرائیل اور سعودی عرب کے بیچ امریکہ کی کوششوں سے ایک ڈیل ہونے والی تھی جس کے تحت سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرنے والا تھا، اور بدلے میں سعودی عرب کو بھی امریکہ کی طرف سے بہت کچھ ملنے والا تھا۔ یہ ڈیل اس وقت بالکل آخری موڑ پر چل رہی تھی، مگر تبھی اچانک سے حماس کی طرف سے اسرائیل کے اوپر ایک حملہ کر دیا گیا اور ایک بڑی جنگ کو شروع کر دیا گیا۔ عالمی مبصرین کے مطابق یہ حملہ بالکل ایسے وقت پر جان بوجھ کر کیا گیا ہے جس وقت پر سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان ڈیل ہونے والی تھی، اور بہت سارے لوگ تو اس حملے کے پیچھے ایران کو بھی بتا رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل کی ڈیل سے سب سے زیادہ نقصان اور سب سے زیادہ ناخوش ایران ہی تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ایران پر شک کرنے کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ حماس ایک چھوٹا سا گروہ ہے، اور وہ جیسا کہ ایک چھوٹے سے علاقے میں رہتا ہے، اتنا بڑا آپریشن اکیلے دم پر پلان کر ہی نہیں سکتا، اور اس آپریشن کے لیے کسی بڑی طاقت نے اس کا ساتھ ضرور دیا ہے۔